सुपरिटेंडेंट अंजुमन पुलिस का, पंजाब पुलिस का, और जो कर्नल है उन्होंने कहा कि मैं कर्नल को जानता हूँ ये कौन है, और जो इन्होंने जुल्म किया है ये इसका जो उन्होंने जो कहा है कि इसका हिसाब होना चाहिए। जो इंसानी हकूक इन्होंने इमरान खान के और जो जेल के हकूक हैं बुशरा बीबी के, इन सब के जो ख़त्म किए हैं, इनका हिसाब होना चाहिए। और ये भी उन्होंने बताया है कि ये क्यों किया जा रहा है उनके साथ, किसके कहने पे किया जा रहा है। ये उन्होंने इमरान खान ने कहा ये आसिम मुनीर के कहने पे किया जा रहा है, और आसिम मुनीर इसलिए ये कर रहे हैं क्योंकि जुल्फी बुखारी इनकी सिफारिश लेकर आया था कि बुशरा बीबी से मुलाकात कर ले। बुशरा बीबी ने इनकार किया, कहते ये उसका बदला ले रहे, और उन्होंने अपनी पार्टी को हिदायत की है। हाँ, दूसरी बात कि बुशरा बीबी पे इसलिए सख्ती की जा रही है ताकि उनको तोड़ा जाए और इमरान खान को उनके ऊपर जुल्म करके इमरान खान को तोड़ा जाए। उन्होंने कहा है इमरान खान ने कि अगर मुझे कुछ होता है जेल में, मैं अपनी पार्टी को हिदायत कर रहा हूँ कि अगर मुझे कुछ होता है आप इसका आसिम मुनीर से हिसाब लेंगे इंशाअल्लाह। मैडम इसकी वजाहत कीजिएगा, आपने बताया कि जुल्फी बुखारी आसिम मुनीर के कहने पे मुलाकात करना चाहे। अच्छा, दूसरा पैगाम मेरी बहनों ने उनको बताया कि आपके सारे पार्लियामेंटेरियंस मिल के लाहौर गए थे जीटी रोड से, तो इस चीज़ पे वो खुश हुए क्योंकि पाकिस्तान की पंजाब के लिए ये हौसला अफजाई थी, क्योंकि पंजाब में आपको पता है कि कितना जुल्म किया जाता है। ये मरियम नवाज की हुकूमत की जो अभी भी लोगों को उठा लेते हैं, तो उनको ये बताया और उन्होंने ये भी बताया कि उससे डिस्ट्रैक्ट होकर ज़्यादा वक्त तो टीवी ने जानकर उन चीज़ों पे डाल दिया जिसमें कोई इख्तलाफ आपस में लोगों का है। इस पे इमरान खान ने कहा, बड़ा सख्ती से उन्होंने पैगाम भेजा कि देखें सारा पार्टी का फोकस तहरीक के ऊपर होना चाहिए, सारे तहरीक को चलाएंगे और जो इस पे मुतहद रहें और जो अपने ज़ाती इख्तलाफात हैं इनको आप बिल्कुल ख़त्म करें, क्योंकि इस वक्त सारा फोकस आपने तहरीक पे चलाने पे रखना है। और तहरीक इंशाल्लाह जो बैठक में संडे को ये लाहौर गए हैं जीटी रोड से पार्लियामेंटेरियन, उस हफ्ते को जो ये लाहौर गए हैं पार्लियामेंटेरियन सारे मिलके, कितने लोग थे, 300 पार्लियामेंटेरियंस पंजाब असेंबली के, केपी असेंबली के, नेशनल असेंबली के, मेरे ख्याल में कराची के भी थे, सेनेट के भी थे, सारे मिलके गए। और ये इस चीज़ पे इमरान खान खुश हुए कि सारे मिलके उन्होंने ये लाहौर गए थे। अब उन्होंने जो अगला पैगाम है उन्होंने ये कहा है कि अगर इख्तलाफात ये करेंगे कोई भी पार्टी में तो मैं उनका फैसला फिर खुद कर लूँगा। ये उनकी बड़ी, हाँ मुझे पता है, लेकिन उन्होंने, मेरी बहन ये बता रही हैं, उन्होंने कहा कि हम यहाँ इतना जुल्म सह रहे हैं जेलों में, हम सारे कैदी जो जेलों में बैठे हैं, और आपको अपने ज़ाती इख्तलाफात की फ़िक्र है और आपको इन चीज़ों की फ़िक्र है, आपको हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए तहरीक चलाएं, आप सारों को उसके ऊपर मुतहद होकर वही चलानी चाहिए और ये सोचें कि जो हम जो मुश्किल काट रहे हैं जेलों के अंदर, तो ये अब हम अपनी फैमिली की तरफ से कहना चाहते हैं। देखें हम यहाँ दो साल से यहाँ पे जेलों के आते हैं, देखते हैं, इमरान खान की हिम्मत देखते हैं, हम भी ये कहना चाहते हैं हम पार्टी के साथ खड़े हैं। अगर आप लोग कोई तहरीक करते हैं, हमने कहा है कि हम साथ खड़े हैं, लेकिन हम इंतज़ार कर रहे हैं कि जो इमरान खान का हुक्म है वो इम्प्लीमेंट किया जाए, क्योंकि इमरान खान ने ये भी कहा था कि बजट के लिए मेरे से मुशावरत की टीम आए, और हम खुश हुए थे सुनकर जबकि केपी हुकूमत ने भी कहा कि हम जेल के बाहर जाकर हम अपना सेशन करेंगे, तो हम भी इंतज़ार करेंगे यहाँ आके क्यों नहीं आ सकते कि जेल के बाहर आके सेशन करें
تاکہ اگر عمران خان کو تو یہ تو نہیں ہے کہ جب وہ چیز کہیں جب دل کرے کسی کو آپ بند کر دیں، یہاں پہ پنجاب کی حکومت بند کر دے کرنل صاحب کے ساتھ مل کر، تو یہ اب ہمیں آگے راستہ چاہیے جس میں عمران خان اور باقی قیدی جیل سے رہا ہوں گے. تو یہی آپ کے 2 پیغام تھے، یہ آپ کو دے دیے، پارٹی کو بھی دے دیا ہے، اور انہوں نے جو بتا دیا کہ جیل میں کیا ہو رہا ہے. سپرنٹینڈنٹ انجم جب سے آئے ہیں، میں پھر سے دوہرا دیتی ہوں، خاص سختیاں کر دی گئی ہیں، ظلم، خاص ظلم ہو رہا ہے. تو یہ احتیاط کر لیں انجم صاحب بھی کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق ختم کرنا، جیل کے کورٹ آرڈرز کے خلاف جانا، جیل کے جو اصول ہیں ان کے خلاف چلنا، تو اگر ان کا خیال ہے کہ یہ پاکستان کی اسٹیٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، نہیں، وہ ذاتی لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں. اور ہمیں اب یہ چیزیں کتنی دیر تک پاکستانی یہ دیکھتے رہیں گے؟ اتنا بڑا انسان، اتنا بڑا لیڈر، اتنا صبر والا لیڈر، ہم کب تک دیکھتے رہیں گے کہ آپ اس کے ساتھ ظلم کرتے کرتے کیا اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ یہ نہیں ہوگا. ہم آپ بھول جائیں کہ ہم یہاں ایسی چیز کسی کو بھی کرنے دیں گے. ایک تو اس بات کی وجہ کوئی خبر نہیں مل رہی ہے. جو بشرا بی بی پہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کے اوپر کیوں ظلم کیا جا رہا ہے، لیکن سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ جو وہ بشرا بی بی سے ملنا چاہتے تھے، اور زلفی بخاری نے ان کی سفارش کی تھی بشرا بی بی کو کہ ان سے ملاقات کریں، انہوں نے انکار کر دیا تھا. آج بیرسٹر صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اس حوالے سے کوئی بات نہیں خان صاحب نے؟ بیرسٹر صاحب سے بات کی نہیں، آپ کو بتایا باقی چیزیں پیغام اتنے زیادہ دیے ہیں. میڈم یہ ایک کنفیوژن ہے جو لاہور میں اجلاس ہوا ہے، اس میں جو بھی باتیں ہوئی ظاہر ہے وہ پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن خان صاحب نے 5 اگست کی کال دی تھی اور علی امین گنڈا پور صاحب نے 3 ماہ کا کہا، 90 دن کا. تو اس پہ پنجاب کی جو عالیہ حمزہ ہے ان کا ایک کنٹروورسی سامنے آئی. یہ میں نے پیغام دے دیے، سارے اپنے ذاتی اختلافات ختم کر کے فوکس کریں تحریک. عمران خان کا پیغام آ گیا. خان صاحب نے 90 دن پر کیا کہا؟ آپ نے، اور جو مجھے نہیں پتا کہ ان کو 90 دن کا بیرسٹر صاحب نے بتایا، میرے خیال میں انہوں نے کلیریفائی کر دیا تھا. انہیں پتا تھا کہ وہ جو مطلب تھا، جو علی مین کا مطلب تھا وہ یہ نہیں تھا جو انہوں نے بنایا ہے میڈیا میں. انہوں نے کہا تھا کہ جو پیک کرنا ہے 5 کو کرنا ہے. انہوں نے ابھی یہ بچر صاحب نے مجھے بتایا تھا ابھی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ 90 دن میں ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اسمبلیوں میں بیٹھنا ہے کہ نہیں. میڈم یہ بتائیے گا کہ آج ملاقات میں خان صاحب نے بہت اہم پیغامات دیے ہیں اور نو ٹوک اپنا موقف بھی بیان کر دیا ہے. پارٹی قیادت مذاکرات کی بات کرتی ہے، لیکن آج جو جس طرح نوعیت کے پیغامات بانی پی ٹی آئی نے دیے ہیں وہ مذاکرات کے دروازے بند کر رہے ہیں. دیکھیں، عمران خان نے ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ آپ پیغام دے چکے ہیں کہ ہم یہ تحریک چل گئی ہے، تحریک چلانے کا انہوں نے کہا آغاز کریں اور چلائیں. اب اس کے آگے آپ اگر انہوں نے پہلے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ ڈاکٹر عثما بتا رہی کہ انہوں نے کہہ چکے ہیں کہ دروازے بند ہو چکے ہیں اور ہمارے انہوں نے سارے دروازے بند کر دیے. مذاکرات، ویسے آپ مجھے بتائیں کہ مذاکرات کرنے کس چیز پہ ہیں؟ کہ ہمارے کیسز سنے جائیں گے عمران خان کے؟ اگر کیسز سن لیں گے تو عمران خان رہا ہو جائیں گے. تو کس چیز کے اوپر مذاکرات کرنے؟ جنہوں نے مذاکرات کرنے آ کے بتا دیں کیا مذاکرات کرنے ہیں اس وقت. ان کے کیسز ہی عمران خان کے نہیں سنے جا رہے. میڈم وہ 26 MPs بحال ہونے جا رہے ہیں جو سارے ایگزیکٹلی کے لیے گئے تھے، تو احمد خان بچر صاحب بھی موجود ہیں. کیا وہ 26 MPs اب بحال ہونے جا رہے ہیں؟ صاحب بتائیے گا یہ جو ملاقات